नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं आप तमामी हज़रात? उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमामी हज़रात को खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। तो नाज़रीन इकराम, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाली है। आज जो वजीफ़ा हम आप हज़रात को बताने वाले हैं वो अल्लाह तबारक व तआला के एक इसमें आज़म का मुबारक वजीफ़ा है, जो आप हज़रात को जिसका हम तरीक़ा आगे इस वीडियो में पूरा बताने वाले हैं। नाज़रीन इकराम, आज की ये वीडियो आप आखिर तक ज़रूर देखें, स्किप ना करें। ये छोटी सी वीडियो है और ये छोटा सा अमल है, जिसको आप कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी, तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। इस अमल को, इस वजीफ़े को पढ़ने में सिर्फ़ 10 मिनट लगेंगे, लेकिन ये 10 मिनट आपके ये 10 मिनट बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। नाज़रीन इकराम, अल्लाह तबारक व तआला के इसमें आज़म या रहमानु का ये वजीफ़ा है, जिसके चंद फ़ज़ाइल हम आप हज़रात के सामने पेश करने जा रहे हैं। आप हज़रात वीडियो को आखिर तक ज़रूर देख लें। तो नाज़रीन इकराम, वैसे तो या रहमानो पढ़ने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, बहुत ज़्यादा फ़जीलतें हैं। इतनी फ़जीलतें हैं कि हम सुबह से लेकर शाम तक अगर या रहमानो की फ़जीलतें बयान करेंगे तो दिन ख़त्म हो जाएगा, लेकिन या रहमानो पढ़ने की फ़जीलतें ख़त्म नहीं होंगी। आज की इस वीडियो में हम 4 बड़ी फ़जीलतें या रहमानो पढ़ने की 4 बड़े फ़ायदे हम आपको बताने वाले हैं। नाज़रीन इकराम, बहुत ही गौर से आप समाअत करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला जिस तरह हम आपको बताएंगे, अगर आप उस तरह से इस इस्म आज़म को पढ़ लेते हैं तो आपकी हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। तो नाज़रीन इकराम, आज की ये वीडियो जो है या रहमानो पढ़ने के 4 बड़े फ़ायदे हम आपको बता देते हैं। फिर उसके बाद हम पढ़ने का तरीक़ा भी बता देंगे आपको कि किस तरह से आपको पढ़ना है, कितनी मर्तबा और कितने दिन तक और किस दिन से पढ़ना है। इसका सारा तरीक़ा हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। पहले हम आप हज़रात के सामने या रहमानो पढ़ने की 4 बड़ी फ़जीलतें, 4 बड़े फ़ायदे हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। तो नाज़रीन इकराम, सबसे पहला बड़ा फ़ायदा ये है कि आपकी कोई बहुत बड़ी परेशानी है, बहुत बड़ी परेशानी है जिसका होना नामुमकिन हो, आप उम्मीद छोड़ चुके हों कि ये परेशानी हमारी ख़त्म नहीं होगी, हमेशा ये परेशानी लगी रहेगी, तो आप हज़रात या रहमानो का वजीफ़ा पढ़ लें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कैसी भी परेशानी हो वो ख़त्म हो जाएगी। नंबर 2, नाज़रीन इकराम, ऐसी बीमारी जिससे आप आजिज़ आ चुके हैं, दवाएं खा खा कर थक चुके हैं, आप नाउम्मीद हो चुके हैं, या ऐसी बीमारी कि एक बीमारी की दवा खाते हैं तो दूसरी शुरू हो जाती है, एक ठीक होती है तो दूसरी लग जाती है, बहुत पुरानी बीमारी है जिसकी दवाएं खाते खाते थक चुके हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप या रहमानो का वजीफ़ा कर लेंगे तो आपकी ये बीमारी ख़त्म हो जाएगी। आपको करना ये है कि हर नमाज के बाद या किसी एक नमाज के बाद, फजर के बाद या ज़ुहर के बाद या असर के बाद, आप एक मामूल बना लें। डेली नमाज के तुरंत बाद आप 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें और 100 मरतबा या रहमानो पढ़कर आखिर में 3 मरतबा फिर दरूद पाक पढ़ लें और पानी पर दम कर लें और उस पानी को 3 सांसों में बैठकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पी लिया करें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कैसा भी मर्ज़ होगा ख़त्म हो जाएगा। और ये अमल आप कंटिन्यू रखें जब तक आपको मर्ज़ से शिफा ना मिले, तब तक आप इस अमल को जारी रखें। और नाज़रीन इकराम, या रहमानो पढ़ने की तीसरी बड़ी फ़जीलत, बड़ा फ़ायदा ये है कि आपके घर में अगर झगड़े होते हों, जैसे बाप का बेटे से या भाई भाई आपस में झगड़ते रहते हों या बहन भाई आपस में घर में झगड़ते रहते हों, तो उसके लिए भी आज का ये अमल बहुत अच्छा है।
جس کا طریقہ میں ابھی آپ کو بتاؤں گا۔ اور چوتھا یہ ہے، اس کا چوتھا بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو گھر کی تنگ دستی دور کرنے کے لیے اس عمل کو پڑھا جا سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، یا رحمانو پڑھنے کا چوتھا بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ اپنے گھر کی تنگ دستی کو دور کرنے کے لیے یا رحمانو پڑھ سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو دن رات محنت کرتے ہیں اور ان کے گھر میں خیر و برکت نہیں ہوتی، ان کے پیسے میں برکت نہیں ہوتی، ان کی کمائی میں برکتیں نہیں ہوتی، یا جن کے کاروبار میں برکتیں نہیں ہوتی، جن کا کاروبار ٹھپ پڑا ہے، محنت کرنے کے باوجود بھی ان کے رزق میں خیر و برکتیں نہیں ہوتی، تو ان حضرات کے لیے بھی آج کا یہ وظیفہ ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ تو ہم نے 4 بڑے فائدے بیان کر دیے، یا رحمانو پڑھنے کے 4 بڑے فائدے بیان کر دیے ہیں۔ اور ناظرین اکرام، اب ہم آپ کو اس کو پڑھنے کا طریقہ بتا دیتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، ایک کا طریقہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ جو حضرات بیمار رہتے ہیں، اپنی بیماری کو ختم کرنے کے لیے اس وظیفے کو پڑھتے ہیں، تو ان کو تو نماز کے بعد 1 گلاس پانی پر 3 مرتبہ درود پاک، اول و آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور یا رحمانو پورے 100 مرتبہ پڑھیں، اور پانی پر دم کر کے اس کو پلا دیں۔ یا آپ اپنے لیے خود پڑھ رہے ہیں تو آپ خود پی لیں، یا دوسرے کے لیے اگر آپ پڑھ رہے ہیں تو دوسرے کو پلا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 3 سانسوں میں بیٹھ کر پانی پینا ہے، اور اس عمل کو کنٹینیو آپ کو کرنا ہے۔ اور ناظرین اکرام، باقی 3 جو بڑے فائدے ہم نے آپ کو بتائے تھے، ان تینوں عمل کرنے کے لیے آپ کو پانی کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اس عمل کو بنا پانی کے کر سکتے ہیں، اور اس عمل کو آپ نماز کے بعد کریں۔ بہتر ہے آپ فجر کی نماز کے بعد پڑھیں، ویسے تو آپ کسی بھی ٹائم کی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ فجر کی نماز کے بعد اس عمل کو کر لیں۔ جو 3 بڑے فائدے ہم نے آپ کے سامنے ذکر کیے تھے، ان تینوں کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ فجر کی نماز کے بعد آپ مصلی پر ہی بیٹھے رہیں اپنی جگہ، وہیں بیٹھ کر اس وظیفے کو پڑھ لیں۔ پانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور 100 مرتبہ یا رحمانو پڑھیں۔ 100 مرتبہ یا رحمانو پڑھ کر اول و آخر درود پاک پڑھیں 3 مرتبہ، اور 100 مرتبہ یا رحمانو پڑھنے کے بعد آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلائیں اور اپنے لیے دعا کریں۔ آپ نے جس مقصد کے لیے یہ عمل کیا ہے، یہ وظیفہ کیا ہے، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا وہ عمل پورا ہو جائے گا، آپ کا وہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ آپ نے اگر اپنی بڑی بڑی پریشانیوں کو ختم کرنے کے لیے اس عمل کو کیا ہے، تو انشاءاللہ آپ کی بڑی سے بڑی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ اور اگر آپ نے رزق کی تنگ دستی کو دور کرنے کے لیے اگر یہ عمل کیا ہے، یہ وظیفہ کیا ہے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق میں خیر و برکتیں ہوں گی۔ اور اگر آپ نے جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے اس عمل کو کیا ہے، تو آپ کے گھر کے سارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے۔ تو آپ نماز کے بعد، فجر کی نماز کے بعد اس عمل کو کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ آپ نے جس مقصد کے لیے، جس ارادے سے اس عمل کو کیا ہے، اس وظیفے کو کیا ہے، آپ اس مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا جو بھی مقصد ہے، آپ نے جس مقصد سے وظیفہ کیا ہے، آپ کا وہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ اور ناظرین اکرام، آخر میں آپ حضرات سے یہی گزارش کروں گا کہ جو حضرات ہمارے اس یوٹیوب چینل پر نئے ہیں، وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آسانی کے ساتھ آپ حضرات کو مل جائے، اور ویڈیو اچھا لگے تو لائک اور شیئر کر دیں۔ تو ناظرین اکرام، آخر میں آپ دعا کرتا ہوں، آپ حضرات آمین کہیں اور کمنٹ میں بھی آمین رکھیں۔ یا